बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरने के बाद मुर्दा अपने घर वालों को कितने साल तक याद करता है और रोता है, जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक लाजमी देखिए। दुनिया और आखिरत के बाद एक और आलम है जिसको बरज़ख कहते हैं। मरने के बाद और क़यामत से पहले तमाम इंस व जान की अरवाह हस्ब मरातब इसमें रहना होता है और रूह कहीं भी हो जिस्म के साथ उसका ताल्लुक़ रहता है। कब्र पर आने वाले को पहचानती है और ये कहना कि फ़लाँ की रूह फ़लाँ के अंदर चली गई या उसने दोबारा जन्म लिया, ये अकीदा कुरान और हदीस के ख़िलाफ़ है। हदीस शरीफ में है, जब मुसलमान मरता है उसकी राह खोल दी जाती है कि जहाँ चाहे वो जाए। सईद बिन मसीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, हज़रत सलमान फ़ारसी अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहम मिले। एक दूसरे से कहा कि अगर मुझसे पहले कोई इंतकाल करो तो मुझे ख़बर देना कि वहाँ क्या पेश आया है। कहा, क्या ज़िंदा और मुर्दे भी आपस में मिलते हैं? या आपने फरमाया, हाँ। मुसलमानों की रूह जन्नत में होती है, उन्हें इख्तियार होता है जहाँ चाहे वो जाएं। क्या मरने के बाद मुर्दे अपने घर वालों को याद करते हैं? देखें, जब किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो वो मरने वाला शख्स को ये मालूम होता है कि हम इस दुनिया में मुंतकिल होकर उस दुनिया में यानी आलम बरज़ख में आ गए हैं और उसको ये चीज़ें याद होती हैं कि हमारा घर है, हमारा कोई मकान है, रिश्तेदार हैं, अजीज़ व अकारब हैं और हमारे बहन भाई हैं, हमारी एक फ़ैमिली थी। और यहाँ तक कि जब उस मुर्दे की रूह निकल जाती है, जब उसको दफनाया जा रहा होता है तो फिर उस वक़्त वो मुर्दा अपनी आँखों से सारी चीज़ें देख भी रहा होता है, यानी उसकी जो रूह होती है वो इन सारी चीज़ों को देख रही होती है और उसको ये पता होता है कि अब हमें कफन पहनाया जा रहा है और अब हमारे जनाजे को उठाया ले जा रहा है। लिहाजा नेक बंदा तो यहाँ तक कहता है, जब उसके जनाजे को लोग उठाते हैं तो वो कहता है कि ऐ लोगो, जल्दी मुझे लेकर कब्रिस्तान की तरफ ले चलो और बहुत जल्द मुझे मेरे असली ठिकाने में यानी कब्र के अंदर पहुँचा दो, क्योंकि उसको मौत पर ही पता चल जाता है कि उसके आगे क्या होने वाला है, यानी आगे आने वाले हर मरहले को वो पहचानता है। वो अच्छे हैं, उसके लिए आसान है या सख्त है, मुश्किल है कि पहले से पता हो जाता है, क्योंकि रूह निकलते वक़्त की जो सख्ती है, रूह निकलने की इसी से मुर्दे को महसूस हो जाती है। तो मोमिन बंदा कहता है, मुझे जल्दी लेकर चलो, मुझे कब्र के अंदर उतार दो, मेरे असली ठिकाने तक पहुंचा दो, क्योंकि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुनिया मोमिन की कैद खाना है, काफिर के लिए जन्नत। और जो गुनाहगार, फासिक, फाजर, बेनमाजी इंसान होता है वो चीख चीख कर ये कहने की कोशिश करता है कि ए लोगो तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो? ऐ मेरे बच्चों, मैं अपनी फैमिली से कहता है कि मैंने अपने बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा कमाया और उनके लिए घर मकान बनाया और अब हमें हमारे घर से निकाल कर अंधेरी कब्र कोठरी के अंदर कहाँ डालने जा रहे हो? वो सब घर वाले और घर उसे बहुत याद आता है, उसे घबराहट होती है, तो वो अपनी ज़बान हाल से कहने की कोशिश करता है, क्या लोगों, मुझे मत ले जाओ। बहरहाल उसको जब कब्र के अंदर रख दिया जाता है तो उसको ये पता होता है कि अब हम कब्र के अंदर हैं और हमारी फैमिली हमारी पिछली दुनिया में जिसमें हम पहले थे वहाँ हमारी फैमिली, हमारे रिश्तेदार मौजूद हैं। यहाँ तक कि जब कोई इंसान अपने किसी मुर्दे की कब्र पर जाता है तो वो मुर्दा इस कब्र पर आने वाले को पहचान भी लेता है कि ये फ़लाँ शख्स है। अगर बाप कब्र के अंदर होता है तो वो पहचान लेता है कि हमारी कब्र पर आया हुआ हमारा बेटा है। अगर भाई की कब्र है तो वो अपने भाई को पहचान लेता है कि ये भी मेरा भाई है या मेरा रिश्तेदार है। लेकिन अगर वो गुनाहों की वजह से सज़ाएं भुगत रहा होता है कब्र में तो वो पहचान कर भी उसका कोई तवज्जो और ध्यान उसकी तरफ नहीं होता। अच्छा, जब हम कब्रिस्तान जाते हैं, कब्र पर जाते हैं तो क्या कहते हैं? क्या ये कहते हैं कि अस्सलामु अलैकुम या अहलल कबूर, यानी कब्र वालों तुम पर सलामती हो? इससे मुराद वो
مردے ہیں جو قبر کے اندر ہیں، اور وہ مردہ جو قبر کے اندر ہے اس کو یہ چیز پتہ ہوتی ہے، وہ پھر وہاں سے یاد بھی کر رہا ہوتا ہے اپنے گھر والوں کو۔ جب وہ یاد کرتا ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی حدیث ہے، جب کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے یعنی مردے کے لیے صالح ثواب کرتا ہے تو جب اس کے لیے وہ تحفہ بنا کر اس کو پیش کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، اور اس کو ایسی خوشی ملتی ہے اس وقت کہ اس سے پہلے ایسی کوئی خوشی اسے کبھی نہیں ہوتی۔ جب کوئی بندہ کسی کے لیے صالح ثواب کرتا ہے، جو اس وقت اس کو خوشی ملتی ہے تو بہت زیادہ ہوتی ہے۔ بہرحال وہ اپنے گھر والوں کو یاد کرتا ہے، اور بہت زیادہ یاد کرتا ہے۔ جو بندہ گناہ گار ہوتا ہے اسے یہ دنیا بہت یاد آتی ہے کہ وہ کس طرح عیش و عشرت کی زندگی میں تھے، کیونکہ اس کے لیے وہ جنت تھی۔ گناہ گار کے لیے تو بڑا عیش و آرام ہوتا ہے دنیا کی زندگی میں۔ وہ سوچتا ہے ہماری وہ زندگی تھی دنیا والی، اور اس زندگی کو بہت یاد کرتا ہے، لیکن جو نیک بندہ ہوتا ہے تو اس کے لیے دنیا قید خانہ ہوتی ہے، اور جو قبر عالم کی جو زندگی ہے یعنی قبر کی جو زندگی ہے، برزخی زندگی ہے، وہ اس کے لیے جنت والی زندگی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے۔ نیک بندے کے لیے قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دیا جاتا ہے، اور اس کو جنت کا لباس پہنا دیا جاتا ہے۔ جنت کی خوشبو میں قبر کے اندر محسوس کرتا ہے۔ وہ نیک انسان جو نیک مردہ ہوتا ہے وہ بڑی راحتوں میں ہوتا ہے۔ اس کے بعد اس کو دنیا کی کسی چیز کی کوئی ٹینشن، کسی قسم کی فکر یا پریشانی نہیں ہوتی، اور وہ اپنی اس زندگی میں ہوتا ہے جس میں اس کا اصلی ٹھکانہ ہے، تو وہ اسی پر خوش رہتا ہے۔ کچھ نیک لوگ ایسے ہوتے ہیں جب ان کا انتقال ہوتا ہے تو ان کو ایسے سلا دیا جاتا ہے جیسے نئی نویلی دلہن۔ کچھ کی روحیں پرندوں کی فوٹو میں رہتی ہیں۔ تو بہرحال نیک بندہ بڑی عیش و آرام کی زندگی بسر کرتا ہے، اور اسے دنیا کی کسی طرح کی کوئی فکر نہیں ہوتی، اور جو گناہ گار ہوتا ہے اس کو یہ دنیا بھی بہت یاد آتی ہے، اور وہ قبر کی سختیوں سے بہت پریشان ہوتا ہے۔ بہرحال جو اصل چیز وہ عمل ہے، عمل پہ یہ ساری چیزیں ہیں۔ اگر انسان کے اعمال اچھے ہیں تو موت سے اسے اچھا میسیج کوئی نہیں، اور اگر انسان کے اعمال خراب ہیں تو موت سے برا میسیج اس کے لیے کوئی نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیۃ انہ لا یحب المعتدین۔ تم اپنے رب سے گڑ گڑا کر اور آہستہ دونوں طریقوں سے دعا کیا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس میت کی نماز جنازہ امت مسلمہ کے 100 افراد ادا کر کے اس کی شفاعت کرتے ہیں تو ان کی سفارش اس میت کے حق میں قبول کی جاتی ہے۔ امام ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، نماز جنازہ کا مقصد میت کے لیے دعا ہے، قبر کے پاس کھڑے ہو کر دعا اور طلب مغفرت کرنا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب میت کو قبر میں رکھتے تو فرماتے، بسم اللہ وعلی سند رسول اللہ، اللہ تعالیٰ، یعنی اللہ تعالیٰ کے نام سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقہ پر۔ نیز حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میت کی تدفین سے فارغ ہوتے تو قبر پر کھڑے ہو کر فرماتے، اپنے بھائی کے لیے مغفرت کی طلب کرو اور اس کے لیے ثابت قدمی مانگو، اس لیے کہ ابھی اس سے سوال کیا جائے گا۔ تو اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو خوب اچھی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔